अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जदीद नूरानी कायदा के प्लेटफॉर्म यूट्यूब चैनल आओ सीखें कुरान पर आपको एक बार फिर खुश आमदीद। आज का हमारा लेक्चर नंबर 3 और खड़ी हरकत की मश्क नंबर 2 है। इस मश्क में हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सीखेंगे आज तक के तमाम साबका क़वानीन रूल्स जो हमने तजवीद के पढ़े हैं। इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल उनकी मशक़ करेंगे, उनके बारे में कुछ मज़ीद वज़ाहत सीखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सब को इल्म दीन सीखने, समझने और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आइए हम आज के सबक का आगाज़ करते हैं। इस वक्त जो आपकी स्क्रीन पर 2 लफ्ज़ नज़र आ रहे हैं, पहले के बारे में हम समझते हैं और इसके हिज्जे भी करते हैं ताकि हिज्जों के ज़रिए से हमारी मशक़ मज़ीद मज़बूत हो जाए और रवां पढ़ने में हमें आसानी हो। पहले लफ्ज़ के हिज्जे करते हैं। ऐन ज़बर आ, लाम खड़ी ज़बर ला, अला, यानी हमने ऐन को नहीं खींचा, लाम को खींचा है। इस ऐन को इसलिए हम नहीं खींच रहे क्योंकि ज़बर के साथ आगे अलिफ नहीं है। यहाँ पे मफ़तूह का कायदा होता है। अगर मफ़तूह के साथ आगे अलिफ हो यानी अलिफ मा क़बल मफ़तूह हो तो अलिफ मद्दा होता है, इसलिए उसको खींचते हैं। यहाँ पर इसको नहीं खींचेंगे। अगला हरफ जो है वो लाम है। लाम पर खड़ी ज़बर है और खड़ी ज़बर के साथ आगे या खाली है। ऐसी खड़ी ज़बर को अल्फ़े मक़सूरा कहते हैं। ये इसी सबक के हमने पहले लेक्चर में सीखा था। दूसरा लफ्ज़ जो है इसके हिज्जे करते हैं और फिर इसकी तफसील के बारे में समझते हैं। हा सीन पेश हुस, नून खड़ी ज़बर ना, हुस्ना। यहाँ पर तवज्जो कीजिए, या खाली है, इसको हम नहीं पढ़ेंगे। हा पर पेश है, पेश के साथ आगे वाव साकिन हो तो वाव मद्दा होता है, लंबा करके पढ़ते हैं। लेकिन यहाँ पर सीन साकिन है, वाव साकिन नहीं बल्कि सीन साकिन है, इसलिए यहाँ पर वाव मद्दा नहीं होगा। सिर्फ़ उसको हम साथ हा के मिलाकर पढ़ेंगे। और आगे है नून खड़ी ज़बर ना, इसको लंबा कर रहे हैं हम। और इस पर खड़ी हरकत का कायदा होता है, इसके साथ आगे या खाली है तो इसलिए यहाँ पर अल्फ़े मक़सूरा का कायदा होगा। इस वक्त जो आप अपनी स्क्रीन पर 2 लफ्ज़ देख रहे हैं, इनमें भी आखिर में वही कायदा यानी अल्फ़े मक़सूरा की मशक़ करवाई गई है। पहला लफ्ज़ है, हिज्जों के साथ इसे पढ़ते हैं। काफ बा पेश कुब, रॉ खड़ी ज़बर रॉ, कुब रॉ। बा पर हम कलकला करेंगे और रा को पुर पढ़ते हुए खींच कर लंबा करके पढ़ेंगे। आगे या खाली है, अल्फ़े मक़सूरा का कायदा होगा। जैसे पहले पिछले लफ्ज़ में मैंने समझाया था कि पेश के साथ वाव साकिन आगे हो तो लंबा करते हैं, कोई और हरफ साकिन हो तो फिर लंबा नहीं होता। दूसरा लफ्ज़ जो आप अपनी स्क्रीन पर इस वक्त देख रहे हैं वो है अहदा। इसके हिज्जे किस तरह करेंगे आइए समझते हैं। हमज़ा हा ज़बर अह, दाल खड़ी ज़बर दा, अहदा, यानी हमने इसमें सिर्फ दाल को खींचा है, अह को हमने नहीं खींचा। इस वक्त जो आप अपनी स्क्रीन पर 2 लफ्ज़ देख रहे हैं, इनके भी हम हिज्जे करेंगे। आइए पहले के हिज्जे करते हैं और फिर इनके बारे में समझते हैं। हमज़ा ऐन ज़बर आ, तो खड़ी ज़बर तो, आ तो। ऐन की अदायगी और हमज़ा की अदायगी में फ़र्क करते हुए इसके हम हिज्जे करते हैं और आगे तो की अदायगी को पूर करते हुए खींच कर पढ़ेंगे। यहाँ पर भी अल्फ़े मक़सूरा का कायदा होता है। आ तो, फिर पढ़ लीजिए आ तो, लास्ट टाइम फिर पढ़ लीजिए आ तो। दूसरा लफ्ज़ जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है बुश और। बुश को हम लंबा नहीं करेंगे, पहले बताया
کہ پیش کے ساتھ آگے واو ساکن ہو تو واو مدہ کرتے ہوئے لمبا کرتے ہیں، یہاں پر لمبا نہیں ہوگا، اور را کو ہم پر کرتے ہوئے کھینچ کر پڑھیں گے۔ تو اس کو ہجے کے ساتھ پڑھتے ہیں، با شین پیش بش، را کھڑی زبر را، بش را کھڑی زبر را میں بھی الف مقصورہ کا قاعدہ ہوتا ہے۔ آگے ہم اپنے مشق کا آغاز جو ہے وہ رواں کے ساتھ کرتے ہیں، ہجے اب نہیں کریں گے۔ 6 الفاظ کے ہم نے ہجے کیے ہیں اور ان کے بارے میں سمجھا ہے، آگے ہم رواں پڑھیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ کوشش کرتے ہیں کہ ایک لفظ کو 3 بار پڑھیں تاکہ ہماری مشق اچھی ہو جائے، پھر بھی آپ کو سمجھ نہ لگے یا مشق آپ کو ایسا فیل ہو کہ کمزور ہو رہی ہے تو پھر ریپیٹ کر کے اسے سنیں، ریورس کر کے سنیں، انشاءاللہ عز و جل آپ کو فائدہ ہوگا۔ آئیے پہلے کی مشق کرتے ہیں، رواں پڑھیں گے، اعمى اعمى، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے، اعمى۔ دوسرا لفظ جو آپ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پر، اس کی ادائیگی کیسے ہوگی؟ رواں پڑھیں گے، کفا، پھر پڑھ لیجئے، کفا۔ فا کی ادائیگی نرمی سے ادا کریں گے، اوپر کے دانتوں کو نیچے کے ہونٹ کے تری والے حصے پر، یعنی جو ہونٹ کا اندر والا حصہ تری والا حصہ ہو جاتا ہے، لب جہاں پر مل جاتے ہیں آپس میں، تو وہاں اندر والا حصہ جہاں پر عموماً لعاب لگا رہتا ہے، اس حصے سے ٹچ کریں گے تو انشاءاللہ عز و جل با کی ادائیگی اور فا کی ادائیگی آسانی سے ادا ہوتی ہے۔ کفا کفا، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے، کفا۔ اس وقت جو آپ اپنی اسکرین پر 2 لفظ دیکھ رہے ہیں، پہلے میں با ہے، ہلکا آسمانی کلر ہے، اس پر ہم کلکلا کر کے پڑھیں گے، عبدی، ہاں کو کھینچنا ہے، عبدی، دال کو نہیں کھینچیں گے، عین کو نہیں کھینچیں گے، بلکہ عین اور با کو آپس میں ملاتے ہوئے کلکلا کریں گے، عبدی۔ دوسرا لفظ آپ جو دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پر، اس میں پہلے حرف کو بھی کھینچنا ہے، یعنی عی کو لمبا کریں گے، یا مدہ ہوتا ہے، اور سین کھڑی زبر سا کو بھی لمبا کریں گے۔ یہاں پر الف مقصورہ کا قاعدہ ہوتا ہے، پہلے ادائیگی کرتے ہیں، عیسیٰ، دوبارہ پڑھ لیجئے، دونوں کو لمبا کرنا ہے، عیسیٰ، پھر لاسٹ ٹائم پڑھ لیجئے، عیسیٰ۔ اس وقت جو آپ اپنی اسکرین پر 2 لفظ دیکھ رہے ہیں، پہلے میں منہ میں واو مدہ کا قاعدہ ہوتا ہے اور دوسرا سین میں الف مقصورہ کا قاعدہ ہوتا ہے۔ آئیے اس کو سمجھتے ہیں، موسیٰ، پھر پڑھ لیجئے، موسیٰ، پھر لاسٹ ٹائم پڑھ لیجئے، موسیٰ۔ دوسرا لفظ جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، عین قاف پیش اوق، قاف کی ادائیگی پور بھی کرنی ہے اور یہاں پر قلقلہ بھی کرنا ہے، یعنی آواز کچھ جنبش دے کر اسے پڑھیں گے، عقبہ، پھر پڑھ لیجئے، عقبہ۔ با کھڑی زبر با میں یہاں پر الف مقصورہ کا قاعدہ ہوتا ہے، توجہ کے ساتھ پڑھیے اس مشق کو، انشاءاللہ عز و جل پچھلے جتنے بھی ہم نے قاعدے پڑھے ہیں سب کی مشق ہوتی چلی جائے گی۔ عقبہ، اس وقت جو آپ اپنی اسکرین پر 2 لفظ دیکھ رہے ہیں، ان میں پہلا ہے یغشا، یا غین زبر یو، ان کی غین کی ادائیگی پور ہوگی، گرین کلر ہے۔ آئیے اس کی مشق کرتے ہیں، یغشا یغشا یغشا۔ دوسرا لفظ ہے نادا، نون کو بھی لمبا کریں گے کیونکہ یہاں پر الف مدہ کا قاعدہ ہوتا ہے، اور دوسرا دال کھڑی زبر دا ہے، آگے یا خالی ہے تو الف مقصورہ کا قاعدہ ہوگا۔ اسے کیسے پڑھیں گے؟ آئیے مشق کرتے ہیں، نادا، پھر پڑھ لیجئے، نادا، لاسٹ ٹائم پھر پڑھ لیجئے، نادا۔
جلد ملتے ہیں ایک نئے لیکچر کے ساتھ، نئے لیسن کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے. فی امان اللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.